ये नाज़रीन आप देख सकते हैं कि हमारी बिजली आज एक हफ्ता हो गया है, बिल्कुल बंद है। कोई बिजली वाला यहाँ पे लाइनमैन हमारी बिजली चेक करने के लिए नहीं आ रहा है। ये देख सकते हैं आवाम जो आज सड़कों में निकल आई है, ये बिजली के लिए एहतजाज करने जा रहे हैं। हम वहाँ पे ग्राउंड पे चलेंगे, डरकाना स्टेडियम में जाएंगे और वहाँ पे पुरजोर मुजाहरा करेंगे। आवाम से मेरी गुजारिश है कि आप किसी ने बिजली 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 आप किसी ने पुरजोश मुजाहरा करना है, डिसिप्लिन का खास ख्याल रखना है। और हम आज इन बिजली वालों को बताएंगे कि हमारी बिजली रखने का क्या नतीजा होता है। हम सब ग्राउंड में चलते हैं। हम क्या चाहते हैं? सारे बोलो, नारे लगाए ना। बिजली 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 क्या चाहता है? बिजली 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 हम क्या चाहता है? बिजली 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 क्या चाहता है? क्या चाहता है? यहाँ पे आप खड़े हो जैसा हम क्या चाहते हैं? बिजली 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 हम क्या चाहते हैं? मधु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब, जैसे कि आप सबको मालूम है कि आज हम यहाँ पर इस ग्राउंड में बिजली के लिए अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के लिए आए हैं। ये पूरी आवाम, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बिजली वालों, आपने देखा फोर्स से पंगा लिया है, आपने देखा फोर्स से बिजली बंद की है। ये सुन के आवाम देखा फोर्स है, ये आपसे बिजली लेके रहेगी। हम क्या चाहते हैं? हम सब हम ये काम क्या चाहते हैं? हम ये काम को शुरू करने से पहले खुदा का नाम लेना चाहिए। मैं इस मुजाहरे को भी शुरू करने से पहले नुमान आसिफ को दावत देता हूँ कि वो स्टेज पर आए और तिलावत कलाम पाक से मुजाहरे का आगाज करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. आपके सामने नुमान आसिफ अब्बासी यहाँ पे तिलावत कलाम में पाक पेश कर रहे थे। इसके बाद मैं अरसलान आसिफ को दावत देता हूँ कि वो स्टेज पर आए और अपने ख्यालात का इजहार करें। हम क्या चाहते हैं? तुम कैसे ना देखो? हम आखिरी मौका देते हैं हुकूमत को। अगर हमारी बिजली ना बहाल हुई, हमारी लोड शेडिंग के ना होने के बावजूद बिजली नहीं आ रही है, अगर बिजली इस बार भी ना आई, आज का आखिरी दिन है, अगर बिजली ना आई तो हम कोला पुल कर जाकर एहतजाज करेंगे और पुल को बंद कर देंगे। पूरे 2 हफ्ते तक अगर भूखे प्यासे वहाँ पड़े रहे तो पड़े रहेंगे। अगर बिजली ना मिली तो हम वहीं पर रहेंगे जब तक बिजली नहीं आती। कोई बिजली को हुकूमत वाला जब तक नहीं आता, हमारी बात नहीं सुनता, जब तक हम में से कोई भी वहाँ से उठकर नहीं आएगा, क्योंकि हमें बिजली चाहिए है। एक का ज्यादा बिजली नहीं है, हमको बिजली चाहिए है, बिजली चाहिए है, बिजली चाहिए है। आज आखिरी मौका दे रहे हैं हम, पूछी आवाम है, लेकिन अगर बिजली वालों ने हमारे खिलाफ कोई एक्शन लिया या हमें बिजली ना दी, उन्होंने हमारे खिलाफ एक्शन लेने की कोशिश की, हमारी बिजली फिर भी बंद की, तो हम सड़कों पर निकल आएंगे और कोला आजाद कश्मीर पुल कर बंद कर देंगे। अगर कोई नहीं आता तो सड़कों को आग लगा देंगे, तार फेंक के आग लगाएंगे। अगर किसी ने हमारी क्या चाहते हैं? सुनी तो हम क्या चाहते हैं? हम क्या चाहते हैं? आखिरी मौका देता हूँ हुकूमत को कि वो हमारी बिजली को बंद करे, वरना हम सड़कों पर निकल आएंगे। इसके बाद मैं दावत देता हूँ निशान आसिफ को कि वो स्टेज पर आए और अपने ख्यालात का इजहार करें। हम क्या
من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں آپ تمام نوجوانوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ اپنی تمام تر مصروفیات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنے مسائل کو چھین کر لینے کے لیے سڑکوں پر نکل آئے ہیں اور یقیناً مبارکباد کے مستحق ہیں کیونکہ آس پاس کے علاقوں میں بھی کتنی عوام ہے لیکن غیرت مند آپ لوگ ہیں. میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جو آپ کے سامنے لے کر فوج پارٹی ہوئی ہے جو یہاں پر گراؤنڈ میں آ کر سردی کے اس موسم میں اپنا احتجاج ریکارڈ کروانے کے لیے بیٹھی ہوئی ہے. میں حکومت کے نمائندوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ان سب کا مطالبہ صرف ایک ہے کہ ایک ہفتے سے ہماری بجلی بند ہے اور ہماری کوئی لائن مین کوئی یہاں پہ ہمارے مسائل کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے. میں حکومت سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اگر ایک دن کے اندر آج شام 6 بجے سے پہلے ہماری بجلی نہ آئی تو یہ تمام عوام علاقہ کل کولا بل میں ہوں گے اور کوئی ہمارا مقابلہ کرنے والا وہاں پہ نہیں ہوگا. جانتے ہیں آپ کون ہوتے ہیں ہمارے حقوق سے محروم کرنے والے. ہم اپنا حقوق چھین کر لیں گے. میں آپ کو وارننگ دیتا ہوں, لائن مینوں کو وارننگ دیتا ہوں کہ وہ ہماری بجلی فوراً بند کریں. اگر ایسا نہ ہوا تو کوئی پولیس والا کوئی فورس ہمیں روکنے کی کوشش نہ کرے. ہم وارننگ دیتے ہیں کہ ہمیں روک کوئی نہیں سکے گا کیونکہ ہمارا بنیادی حق ہے. ہم بل دیتے ہیں. اگر ہمارا کسی کا بل بقایا ہو تو ہماری لائنیں کاٹی جائیں لیکن بجلی کی لوڈ شیڈنگ کسی قیمت منظور نہیں ہے کیونکہ یہ عوام ایک ہفتہ سے اب ان اندھیری راتوں میں کھانا کھاتی ہے, سوتی ہے, کسی کو نہیں پتا, کسی کے کپڑے استری کیے ہوئے نہیں ہے. کیا وجہ ہے؟ کیا ہمارے بلوں میں اتنی طاقت نہیں ہے؟ کیا حکومت کیوں سو رہی ہے؟ میرا حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ اگر ہماری آواز کو نہ سنا جائے اس پلیٹ فارم سے, آج ہم 10 بندے ہیں, کل انشاءاللہ 15-20 ہوں گے, پھر 50 ہوں گے, پھر 150 ہوں گے, پھر ہزاروں کی تعداد میں ہم کو اللہ بند کریں گے. کون روک سکے گا ہمیں؟ کس کی اتنی ہمت ہے کہ ہمیں روکے گا؟ وعدہ دیتا ہوں کہ شام 6 بجے سے پہلے اگر ہماری بجلی بند لگی گئی تو خدا کی قسم ہم نہیں چھوڑیں گے. یہ ٹریکر فورس ہے. وعدہ کرتے ہیں ہم سب کہ آپ کو نہیں چھوڑیں گے. ہم کیا چاہتے ہیں؟